أنا العبد السقيم من الخطايا نفتتائی کیگی درب ساندے نفتتائی کیگی درب ساندے ازہر مولوم دائلم کلے گلے نفتتائی کیگی درب ساندے ازہر علوم دا علم کل گلستان دے ازہر العلوم دا علم کل گلستان دے تور تیارکو کی دائے ددین شمرو خان شوائے سیما قطب گر پہر طرف باندے عیان شوائے تور تیارکو کی دائے ددین شمرو خان شوائے سیما قطب گر پہر طرف باندے عیان شوائے مرکز دپا قرآن حدیث عظیم الشان دے مرکز دپا قرآن حدیث عظیم الشان دے ازہر العلوم دا علم کل گلستان دے ازہر العلوم دا علم کل گلستان دے نفتتائی کیگی درب ساندے نفتتائی کیگی درب ساندے ازہر العلوم دا علم کل گلستان دے ازہر العلوم دا علم کل گلستان دے دلتا دا مولانا پیر حسن صاحب یادنا دی خپلا زمانہ کی د دین کڑی خدمتون دی دلتا نا مولانا پیر حسن صاحب یادنا دی خپلا زمانہ کی د دین کڑی خدمتون دی ٹولا علاقہ کی یاد دوی دا خاندان دے ٹولا علاقہ یاد دوی دا خاندان دے ازہر العلوم دا علم کل گلستان دے ازہر العلوم دا علم کل گلستان دے نفتتائی کیگی درب ساندے نفتتائی کیگی درب ساندے ازہر العلوم دا علم کل گلستان دے ازہر العلوم دا علم دا اللہ پاک چکم دے دعاگانی کولی ذکرنے کولنا سکرڑے قائلگی ورکنیو فیزونا یا داس لالا گل سیب موتمم سیب گلونا طول علاقی لئی ورکنیو فیزونا یا زکنن شرگڑا خطب گل پیٹون روخان دے یا زکنن شرگڑا خطب گل پیٹون روخان دے ازہر العلوم دا علم کل گلستان دے مولانا طاہر سے یا علم دے باکمالا دیر عزت ورکڑے ورتا پاکرم ذوالجلالا اس دا علمیتا طریقت بلان روان دے
अजहरुल उलूम इल्म खुले गुलिस्तान दे नन इफ्तिताई कीगी दरब एहसान दे नन इफ्तिताई कीगी दरब एहसान दे अजहरुल उलूम खुले गुलिस्तान दे नन नमक की पूरी दुनिया की जमा पर उज़्बेकिस्तान मबूस इंसान बनना लेकिन मेरे वक्त में बस जिस्तानी जुमात परालम वो महमूद तरीन इंसान जमा उज़्बेकिस्तान सुनाएगा वो सुख नहीं मौलाना ताहिर से या आलिम दे बकमाल दिल इज्जत वन करे वरता पकरब जलाल बिस्मिल्लाहिर रहीम तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह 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 अल्लाह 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दे ज़िक्र के दा कोशिश कोई चे दा कम ला इलाहा इल्लल्लाह या इल्लल्लाह या अल्लाह तदे दा ज़िक्र कीगी नु दा देता ज़रब लगवल वई यानी दे अल्लाह सरा दा ज़ड़ तरफ तदासी सरख का तकवल अल्लाह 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 या इल्लल्लाह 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 और पर ला इलाहा इल्लल्लाह के दा कदामख के वेल पकारू मुक़वेली बार हाल बाजी मरगरी नवी ला इलाहा इल्लल्लाह पर ज़िक्र के दा सरदा सितावल ला ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह द सर ख़वातावलो के देते इशारे चिमा द खपल ज़ड़ना द अल्लाह न अलावा च सुमरा महब्बतुन दी ख्यालात और तसव्वुरात ती दागे न खपल ज़ड़ खालिक अमी बारो गुरज़ौल और टोला तवज्जो में पज़ड़ पदेरा वस्ता च द अल्लाह नूरानियत और द अल्लाह अनवारात और द अल्लाह वहदानियत द अल्लाह किब्रियाई लुई अज़मत दामाद इज़ड़त दाखिल मौलाना शोएब से मोतमिम द इदारी दे द अज़हरुल उलूम द दगी खुले मदरसे दे मोहम्मद हनीफ हम पर इख्तियार सही इंसान दे मोहम्मद हनीफ हम इख्तियार सही इंसान दे अज़हरुल उलूम द इल्म खुले गुल